मोदी सुन ले, दरिया सिंध हमारा है, इसमें हमारा पानी बहेगा या उनका खून। भारतीय इक़दामात के खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के शाना बशाना खड़े हैं। पानी का मसला पाकिस्तान भारत का नहीं बल्कि दुनिया का है। जंगों में भी ऐसे फैसले नहीं किए जाते जैसे आज भारत ने लिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, भारत के पास इंताज मुआहिदा मुअत्तल करने का इख्तियार नहीं। पाकिस्तान को आलमी सतह पर इंताज मुआहिदे की जंग लड़नी पड़ेगी। भारत ने अपने लोगों की नाराजगी से तवज्जो हटाने के लिए इल्जामात लगाए। भारत दहशतगर्दी का मुकाबला करने में दिलचस्पी ही नहीं रखता। भारत दहशतगर्दी का मसला खत्म करना चाहता है तो वज़ीर ख़ारजा की दावत कबूल करता। कोई दहशतगर्दी में मुलविस है तो भारत सबूत पेश करे। हालिया इक़दामात से भारत अंदरूनी और बैन अल-अक़वामी तौर पर तनहा होगा। पाकिस्तान और भारत अपने ताल्लुकात खुद जानते हैं। पाकिस्तान और भारत दोनों ममालिक कशीदगी खत्म करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू, कहा दोनों पड़ोसी ममालिक के दरमियान कशीदगी बढ़ गई है जो बदतरीन है। पाकिस्तान और भारत दोनों ममालिक के रहनुमाओं को जानता हूँ। सहाफ़ी ने सवाल किया कि क्या आप दोनों ममालिक के रहनुमाओं से रब्ता करेंगे। अमेरिकी सदर ने जवाब नहीं दिया। सदर ट्रंप मसला कश्मीर की तारीख से भी लाइल निकले। कहा पाकिस्तान और भारत की कश्मीर में 1000 साल पुरानी लड़ाई जारी है। दोनों मुल्कों की सरहद पर 1500 साल से कशीदगी है। पाकिस्तान की सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा। भारत की किसी भी मुहिम जोई का भरपूर जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान का सबसे बड़ा ईवान यक ज़बान। भारतीय इल्ज़ामात के खिलाफ सेनेट में करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसाक डार ने कहा, भारत ने किसी एडवेंचर की गलती की तो माजी जैसा जवाब देंगे। पाकिस्तान की फोर्सेस पूरी तरह तैयार हैं। सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज ने कहा, कुलभूषण जाधव भारत की दहशतगर्दी की खुली मिसाल है। पहलगाम वाक़े के इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाना इंतहाई भोंडा इक़दाम है। पीटीआई ने हमेशा पाकिस्तान के मफाद को मुकद्दम रखा है। सेनेटर शरीफ रहमान ने कहा, भारत खुद दहशतगर्दों को स्पॉन्सर करता है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी में भारत मुलविस है। भारतीय इल्ज़ामात उल्टा चोर कोतवाल को डांटे के मुताबिक है। एएनपी सरबराह एमएल वली खान ने कहा, भारत के किसी ड्रामे या चाल को कामयाब नहीं होने देंगे। भारत इस वक्त बुखलाहट का शिकार है। हमारी कामयाबी ये है, इंडिया के तमाम अखबारों की हेडलाइन ये है कि पाकिस्तान ने इनकी एयर स्पेस बंद कर दी है। इन्होंने तो एम्प्टी थ्रेट से काम लिया था। पाकिस्तान ने अमली तौर पे करके दिखाया। फौज पाकिस्तान इसी मिस एडवेंचर से डील करने के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार भी हैं। अफवाज पाकिस्तान किसी भी मिस एडवेंचर का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है। भारत आलमी सतह पर शर्मिंदगी उठा रहा है। बयानी की जंग भी भारत पूरी तरह हार चुका है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा फ़िज़ाई हदूद की पाबंदी से भारत को मुआशी नुकसान हो रहा है। फ़िज़ाई टिकट 12% महंगे हो गए। आज भारत के तमाम अखबारात की हेडलाइन ये है, पाकिस्तान ने भारत की एयर स्पेस बंद कर दी। उन्होंने खाली धमकियां दी, हमने अमली तौर पर करके दिखाया। भारत ने इंताज मुआहिदा बगैर पढ़े मुअत्तल कर दिया। भारत ने हमला किया तो भरपूर जवाब देंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दो टूक ऐलान। स्काई न्यूज़ को इंटरव्यू में कहा, दो एटमी ताकतों में कशीदगी बढ़ी तो खित्ता फ्लैश पॉइंट बन जाएगा। दुनिया को दोनों जौहरी मुल्कों के दरमियान कशीदगी पर फिक्रमंद होना चाहिए। सदर ट्रंप की तवज्जो दुनिया के फ्लैश पॉइंट्स पर है। उनकी मुदाखलत से अगर कुछ बेहतरी हो सकती है तो ये अच्छी बात है। वज़ीर दिफा ने सोशल मीडिया पर पैगाम दिया, भारत अपनी औकात में रहे हिंदुत्व का प्रचार भारत के इतने टुकड़े करेगा कि आपसे गिनती भी नहीं होगी। भारत के अंदर भी शांति रखें और हमसायों से भी शांति से रहें। स्क्रिप्ट था तैयार, इधर हमला उधर एफआईआर। पहलगाम हमला मोदी का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। एक और सबूत सामने आ गया। एफआईआर के मुताबिक हमला 1:50 से 2:20 तक जारी रहा। हैरान कुन तौर पर जायवकुआ से 6 किलोमीटर दूर मौजूद पुलिस स्टेशन पर सिर्फ 10 मिनट बाद यानी 2:30 पर एफआईआर दर्ज भी हो गई। वाक़े के 10 मिनट बाद एफआईआर होना साजिश का इशारा है। एफआईआर के मुताबिक मुबैना दहशतगर्दों की तरफ से अंधाधुंध फायरिंग की गई, जबकि भारतीय मीडिया वाक़े को टारगेट किलिंग करार देता रहा। एफआईआर सामने आने से मोदी हुकूमत का ड्रामा बुरी तरह बेनकाब हो गया।
پانی کے اوپر بنیاد بھی رکھی انڈیا نے تو پہلی سٹرائک ہم کریں گے. خون کی ہوری ہم کھیلیں گے. ہم اس ڈیم کو, اس پانی کو ہندوستان کے خون سے بھریں گے. بھارت نے پانی بند کرنے کی کوشش کی تو پہلا سٹرائک ہم کریں گے. جنگ ہم پر مسلط کی گئی تو پھر بھارت کی نسلیں یاد رکھیں گی. سینٹر فیصل زادہ کے پروگرام اعتراض میں گفتگو. کہا بھارت سمجھ رہا تھا میڈیا ہائپ بنا کر پاکستان کو خاموش کرا دے گا, یہ ان کے گلے پڑ گیا. وزیر خارجہ کو چاہیے عالمی سطح پر دورے کریں اور پاکستان کے موقف سے آگاہ کریں. JUI کے علامہ راشد سومرو کہتے ہیں بھارت ذرا پانی بند کر کے تو دکھائے, پھر ہم کیا کرتے ہیں یاد رکھا جائے گا. بھارت میں گھس کر دارالعلوم دیوبند میں ناشتہ کریں گے. مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا پاکستان کے لیے لڑنا پڑا تو فوج کے شانہ بشانہ ہوں گے. پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد مودی حکومت جنگی جنون میں پاگل. جموں جیل میں غیر قانونی قید 2 سے 3 پاکستانی کو غائب کر دیا. بے گناہ پاکستانیوں کو مذموم کارروائیوں میں استعمال کیے جانے کا خدشہ ہے. بھارتی فوج اور پولیس جعلی انکاؤنٹر کرنے کی وجہ سے بدنام. معصوم لوگوں کو مار کر ناکام فالس فلیگ کے مردے میں جان ڈالنے کی کوشش کی جاتی تھی. بھارتی فوج نے باندی پورہ میں کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا. 24 اپریل کو اڑی سیکٹر میں محمد فاروق اور محمد دین کو جعلی انکاؤنٹر کے دوران شہید کیا گیا. بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی زیر حراست کشمیریوں اور پاکستانیوں کو جعلی انکاؤنٹرز میں نشانہ بناتی ہیں. غزہ اور گجرات کی کسائی کا گھرچوڑ بھی بے نقاب. 15 سے 20 اسرائیلی اہلکاروں کی سری نگر مقبوضہ کشمیر پہنچنے کی مصدقہ اطلاع. ذرائع کا کہنا ہے اسرائیلی اہلکار تکنیکی ساز و سامان سے لیس ہیں. اسرائیلی اہلکاروں کی سری نگر آمد انتہائی تشویشناک اور پاکستان کے خلاف مذموم مہم جوئی کی صحبت کاری ہے. پہلگام واقعے کے بعد بھارت بھر میں کشمیریوں کی زندگی چیرن. انتہا پسند ہندوؤں نے ظلم کے بازار گرم کر دیے. کشمیری طلبہ کو بھارت چھوڑنے کی دھمکیاں. الجزیرہ کے مطابق انتہا پسند ہندو جماعتیں کشمیریوں کو نشانہ بنانے کے اعلانات کر رہی ہیں. دباؤ میں آ کر دکانداروں کو کشمیریوں سے تجارت سے انکار. کرائے پر رہنے والے کشمیریوں کو گھر خالی کرنے کے الٹیمیٹم. پولیس بھی انتہا پسندوں کا ساتھ دینے لگی. دھمکیوں اور تشدد پر کارروائی سے انکار کیا. انتہا پسند ہندوؤں کا پاکستانی ہائی کمیشن لندن کے باہر احتجاجی ڈرامہ. برطانوی پولیس افسر کو نسلی تعصب کا نشانہ بنانے پر بھارتی مظاہرین کو گرفتار کر لیا گیا. ہائی کمیشن کے باہر پاکستانیوں کا بھارت کے خلاف مظاہرہ. پاک فوج زندہ باد کے نعرے. بھارتی طیارے پاکستانی فضائی حدود میں پر نہیں مار سکتے. متبادل راستہ اختیار کرنے سے بھارتی ایئر لائنز کو بھاری مالی نقصان. لمبی پروازوں کی وجہ سے بھارتی مسافر بھی سخت پریشان. مشرق وسطیٰ اور دوسرے ملکوں کی پروازوں پر جانے لگے. ایئر انڈیا, انڈیگو, اسپائس جیٹ اور دیگر ایئر لائنز کی پروازوں کو ہنگامی صورتحال کا سامنا. طویل دورانیے کی پروازیں مختلف ملکوں کے متبادل ایئرپورٹس پر اتارنا پڑیں. کئی کا رخ موڑ گیا. بھارتی میڈیا کے مطابق پاکستانی فضائی حدود کی بندش سے بھارتی ایئر لائنز کی شمالی امریکہ, برطانیہ, یورپ اور مشرق وسطیٰ جانے اور آنے والی پروازیں متاثر ہوں گی اور انہیں کروڑوں ڈالر کا خسارہ ہوگا. شان کی ٹک ٹک کی وجہ سے سائفٹ آؤٹ ہوا. سابق کرکٹر واسط علی کہتے ہیں شان کو یا تو کھلانا نہیں چاہیے یا ٹاپ آرڈر پر بھیجیں. کامران اکمل نے کہا آج کے میچ میں عرفان نیازی کو کھلانا چاہیے تھا. کراچی کنگز کے پاس زیادہ آپشن نہیں. اداکار علی رحمان بنے مہمان. مصطفیٰ چودھری نے روپ دھارا. رمیز راجہ کا عادی نے مسکراہٹیں بکھیری.